49वां बाब। अमून पर खुदावन का गजब। बनी अमून की बाबत। खुदावन यूं फरमाता है कि क्या इसराइल के बेटे नहीं हैं? क्या उसका कोई वारिस नहीं? फिर मिलकूम ने क्यों जद पर कब्जा कर लिया और उसके लोग उसके शहरों में क्यों बसते हैं? इसलिए देख, वो दिन आते हैं, खुदावन फरमाता है, कि मैं बनी अमून के रब्बा में लड़ाई का हुल्लड़ बर्पा करूंगा और वो खंडर हो जाएगा और उसकी बेटियां आग से जलाई जाएंगी। तब इसराइल उनका जो उसके वारिस बन बैठे थे वारिस होगा। खुदावन फरमाता है, ऐ हसबून वावैला कर कि ऐ बर्बाद की गई, ऐ रब्बा की बेटियों चिल्लाओ और टाट ओढ़कर मातम करो और एहातों में इधर उधर दौड़ो, क्योंकि मिलकूम असीरी में जाएगा और उसके काहिन और उमरा भी साथ जाएंगे। तू क्यों वादियों पर फख्र करती है? तेरी वादी सैराब है। आए बरगश्ता बेटी, तू अपने खजानों पर तकिया करती है कि कौन मुझ तक आ सकता है। देख, खुदावंद रब्बुल अफ़वाज फरमाता है, मैं तेरे सब इर्द गिर्द वालों का खौफ तुझ पर गालिब करूंगा और तुम में से हर एक आगे हाँका जाएगा और कोई न होगा जो आवारा फिरने वालों को जमा करे। मगर उसके बाद मैं बनी अमून को असीरी से वापस लाऊंगा, खुदावंद फरमाता है। अदूम पर खुदावंद का गजब। अदूम की बाबत रब्बुल अफ़वाज फरमाता है कि क्या तिमान में खिर्द मुतलक न रही? क्या आकिलों की मसलहत जाती रही? क्या उनकी अक्ल उड़ गई? ऐ दादान के बाशिंदों, भागो, लौटो और नशेबों में जा बसो, क्योंकि मैं इंतकाम के वक्त उस पर एसौ किसी मुसीबत लाऊंगा। अगर अंगूर तोड़ने वाले तेरे पास आए तो क्या कुछ दाने बाकी न छोड़ेंगे? या अगर रात को चोर आए तो क्या वो हस्बे ख्वाहिश ही न तोड़ेंगे? पर मैं एसौ को बिल्कुल नंगा करूंगा, उसके पोशीदा मकानों को बेपर्दा कर दूंगा कि वो छुप न सके। उसकी नस्ल और उसके भाई और उसके पड़ोसी सब नेस्त किए जाएंगे और वो न रहेगा। तू अपने यतीम फर्जंदों को छोड़, मैं उनको जिंदा रखूंगा और तेरी बेवाएं मुझ पर तवक्कुल करें, क्योंकि खुदावंद यूं फरमाता है कि देख, जो सजावार न थे कि प्याला पिए, उन्होंने खूब पिया। क्या तू बेसजा छूट जाएगा? तू बेसजा न छूटेगा, बल्कि यकीनन उसमें से पिएगा, क्योंकि मैंने अपनी जात की कसम खाई है। खुदावंद फरमाता है कि बुसरा जाए हैरत और मलामत और वीरानी और लानत होगा, और उसके सब शहर अबदुल आबाद वीरान रहेंगे। मैंने खुदावंद से एक खबर सुनी है, बल्कि एक एलची ये कहने को कौमों के दरमियान भेजा गया है कि जमा हो और उस पर जा पड़ो और लड़ाई के लिए उठो, क्योंकि देख, मैंने तुझे कौमों के दरमियान हकीर और आदमियों के दरमियान जलील किया। तेरी हैबत और तेरे दिल के गरूर ने तुझे फरेब दिया है। ऐ तू जो चट्टानों की शगाफों में रहती है और पहाड़ों की चोटियों पर काबिज है, अगरचे तू उकाब की तरह अपना आशियाना बुलंदी पर बनाए, तो भी मैं वहां से तुझे नीचे उतारूंगा, खुदावंद फरमाता है। और अदूम भी जाए हैरत होगा, हर एक जो उधर से गुजरेगा हैरान होगा और उसकी सब आफतों के सबब से सुस्कारेगा। जिस तरह सदूम और अमूरा और उनके आसपास के शहर गारत हो गए, उसी तरह उसमें भी न कोई आदमी बसेगा, न आदमजात वहां सकूनत करेगा, खुदावंद फरमाता है। देख, वो शेर बब्बर की तरह यर्दन के जंगल से निकलकर मोहकम बस्ती पर चढ़ आएगा, पर मैं अचानक उसको वहां से भगा दूंगा और अपने बरगुजीदा को उस पर मुकर्रर करूंगा, क्योंकि मुझसा कौन है जो मेरे लिए वक्त मुकर्रर करे, और वो चरवाहा कौन है
جو میرے مقابل کھڑا ہو سکے۔ بس خداوند کی مصلحت کو جو اس نے ادوم کے خلاف ٹھہرائی ہے، اور اس کے ارادے کو جو اس نے تیمان کے باشندوں کے خلاف کیا ہے، سنو۔ ان کے گلے کے سب سے چھوٹوں کو بھی گھسیٹ لے جائیں گے، یقیناً ان کا مسکن بھی ان کے ساتھ برباد ہوگا۔ ان کے گرنے کی آواز سے زمین کانپ جائے گی، ان کے چلانے کا شور بحر کلزم تک سنائی دے گا۔ دیکھ، وہ چڑھ آئے گا اور عقاب کی طرح اڑے گا، اور بسرا کے خلاف بازو پھیلائے گا، اور اس دن ادوم کے بہادروں کا دل زچہ کے دل کی مانند ہوگا۔ دمشق پر خداوند کا غضب۔ دمشق کی بابت حمات اور ارفاد شرمندہ ہیں، کیونکہ انہوں نے بری خبر سنی، وہ پگھل گئے۔ سمندر نے جنبش کھائی، وہ ٹھہر نہیں سکتا۔ دمشق کا زور ٹوٹ گیا، اس نے بھاگنے کے لیے منہ پھیرا، اور تھرتھراہٹ نے اسے آ لیا۔ زچہ کے سے رنجو درد نے اسے آ پکڑا۔ یہ کیوں کر ہوا کہ وہ نامور شہر میرا شادمان شہر نہیں بچا؟ سو اس کے جوان اس کے بازاروں میں گر جائیں گے، اور سب جنگی مرد اس دن کاٹ ڈالے جائیں گے۔ رب الافواج فرماتا ہے، اور میں دمشق کی شہر پناہ میں آگ بھڑکاؤں گا جو بن حدد کے محلوں کو بھسم کر دے گی۔ کیدار کے قبیلے اور حصور کے شہر پر خداوند کا غضب۔ کیدار کی بابت اور حصور کی سلطنتوں کی بابت جن کو شاہ بابل نبوکت رزر نے شکست دی، خداوند یوں فرماتا ہے کہ اٹھو، کیدار پر چڑھائی کرو اور اہل مشرق کو ہلاک کرو۔ وہ ان کے خیموں اور گلوں کو لے لیں گے، ان کے پردوں اور برتنوں اور اونٹوں کو چھین لے جائیں گے، اور وہ چلا کر ان سے کہیں گے کہ چاروں طرف خوف ہے، بھاگو، دور نکل جاؤ، نشیب میں بسو، اے حصور کے باشندو۔ خداوند فرماتا ہے، کیونکہ شاہ بابل نبوکت رزر نے تمہاری مخالفت میں مشورت کی اور تمہارے خلاف ارادہ کیا ہے۔ خداوند فرماتا ہے، اٹھو، اس آسودہ قوم پر جو بے فکر رہتی ہے، جس کے نہ کواڑے ہیں نہ اڑبنگے اور اکیلی ہے، چڑھائی کرو، اور ان کے اونٹ غنیمت کے لیے ہوں گے، اور ان کے چوپایوں کی کثرت لوٹ کے لیے۔ اور میں ان لوگوں کو جو گاؤ دم داڑھی رکھتے ہیں ہر طرف ہوا میں پراگندہ کروں گا، اور میں ان پر ہر طرف سے آفت لاؤں گا، خداوند فرماتا ہے۔ اور حصور گیدڑوں کا مقام ہمیشہ کا ویرانہ ہوگا، نہ کوئی آدمی وہاں بسے گا اور نہ کوئی آدمزاد اس میں سکونت کرے گا۔ اعلام پر خداوند کا غضب۔ خداوند کا کلام جو شاہ یہودا صدقیہ کی سلطنت کے شروع میں اعلام کی بابت یرمیہ نبی پر نازل ہوا کہ رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، میں اعلام کی کمان ان کی بڑی توانائی کو توڑ ڈالوں گا، اور چاروں ہواؤں کو آسمان کے چاروں کونوں سے اعلام پر لاؤں گا، اور ان چاروں ہواؤں کی طرف ان کو پراگندہ کروں گا، اور کوئی ایسی قوم نہ ہوگی جس تک اعلام کے جلا وطن نہ پہنچیں گے، کیونکہ میں اعلام کو ان کے مخالفوں اور جانی دشمنوں کے آگے ہراساں کروں گا، اور ان پر ایک بلا یعنی قہر شدید کو نازل کروں گا، خداوند فرماتا ہے، اور تلوار کو ان کے پیچھے لگا دوں گا، یہاں تک کہ ان کو نابود کر ڈالوں گا۔ اور میں اپنا تخت اعلام میں رکھوں گا، اور وہاں سے بادشاہ اور امراء کو نابود کروں گا، خداوند فرماتا ہے۔ پر آخری دنوں میں یوں ہوگا کہ میں اعلام کو اسیری سے واپس لاؤں گا، خداوند فرماتا ہے۔